खुदाए कदूस का कलाम जो आज हम सीखेंगे, ये वो सिलसिले की कड़ी है जो हम सीख रहे हैं कि किस तरीके से हम रूहानी ज़िंदगी बसर कर सकते हैं। इसके अंदर जो उनसे हमने अभी तक सीखा, खुदा की बुलाहट को, उस बुलाहट के नतीजे में जो उनसे जब आप उसे कबूल करते हैं तो आप खुदा के चुने हुए लोग कहलाते हैं। जब आप चुने जाते हैं तो खुदाए कदूस आपको अपनी हिकमत देना शुरू करते हैं। आप उनके कलाम को सीखना समझना शुरू करते हैं और आपको अपनी उस पुरानी जिंदगी के अंदर जो गुनाह आलूदा जिंदगी है, जिसमें आपने हुक्मों को तोड़ा, आइन को पमाल किया, उससे आप आशना होते हैं। आप उस घिनौनी जिंदगी को जान पाते हैं और उस घिनौनी जिंदगी को जानने के वजह से आप तौबा की तरफ माइल ठहरते हैं। हम देखते हैं कि तौबा आप किस चीज से कर रहे हैं। तौबा आप उन हुक्मों की जो आपसे टूटे, जिनकी आपने रूह गर्दानी की, उनको जो उनसे है, जिन्हें गुनाह गर्दाना गया है, उनसे आप जो है तौबा तलब कर रहे हैं खुदाए कदूस की। हम गुनाह को सीख रहे हैं कि गुनाह क्या है। कलाम खुदा के अंदर हमने पिछले 2 सेशन में गुनाह को देखा। आज हम इसके तीसरे और आखिरी गुनाह के बारे में सीखेंगे। लेकिन ये रूहानी सफ़र यहीं पे ख़त्म नहीं होगा, क्योंकि रूहानी सफ़र के लिए ज़रूरी है कि हम जो है तौबा जब करें तो तौबा के बाद हमें बपतिस्मा लेना ज़रूरी है, हमें इकरार करना ज़रूरी है। हम उसको देखेंगे और उस बपतिस्मा के नतीजे में हम जो है देखेंगे कि रूहानी तोहफा जो है, जो हमें देने का वादा फरमाया गया है, वो हमें क्या सिखाता है। हम देखते हैं कि खुदा कदूस चाहते हैं कि हम जो है वो उनके हुक्मों को बजा लाएं, उनके हुक्मों को जो है उन पे अमल पर आ हों। वो चाहते हैं कि हम उस कफारे पर ईमान लाएं और आइंदा से गुनाह ना करें। हम देखना चाह रहे हैं कि गुनाह किस तरीके से हम सीख सकते हैं। हम सीखना चाह रहे हैं कि हम गुनाह करते क्यों हैं, क्यों गुनाह हमसे सरजद हो जाता है। हम इसके लिए पालूस रसूल की मार्फत जो कलाम हमें दिया गया रोमियो के खत में, रोमियो 7 बाब में आएंगे और उसकी 15वीं आयत को कलाम खुदा से सीखेंगे। रोमियो 7 बाब की जब आप 15वीं आयत में पढ़ते हैं तो कलाम खुदा पालूस रसूल की मार्फत आपसे यूं मुखातिब होता है, और जो मैं करता हूं उसको नहीं जानता, लेकिन जिसका मैं इरादा करता हूं वो नहीं करता, बल्कि जिससे मुझको नफरत है वही करता हूं। कलाम खुदा के अंदर आप देख रहे हैं कि पालूस रसूल बयान फरमा रहे हैं, वो कह रहे हैं, वो जिच हैं, वो कहते हैं कि जो मैं करता हूं मुझे इल्म ही नहीं, जो मुझसे हो जाता है उसका मुझे इल्म ही नहीं हो पाता, जिसका मैं इरादा करता हूं, जो मेरे अंदर होता है कि ये मैं करूंगा, वो मुझसे बन नहीं पड़ता, लेकिन मैं वही चीज करता हूं जिससे मुझे नफरत है। पालूस रसूल उस इंसानी कमजोरी को बयान करते हैं। इंसान कमजोर है, जिस चीज का वो इरादा नहीं करता वो उससे हो जाती है, और जिस चीज का वो इरादा करता है वो उससे बन नहीं पड़ती। इरादा आप करते हैं कि आप खुदा के हुक्म नहीं तोड़ेंगे, लेकिन वो आपसे टूट जाते हैं। आप इरादा करते हैं कि आप खुदा के हुक्मों को मानेंगे, लेकिन आप उन हुक्मों का इनकार कर देते हैं।
आप इरादा करते हैं आप गुनाह नहीं करेंगे, गुनाह आपसे सरजद हो जाता है। पौलुस रसूल इसको हमें सिखाते हैं कलाम की वसातत से कि हम गुनाह क्यों करते हैं। Why do we sin? अगर हम ये सीख लें तो कलाम खुदा आपको ये भी सिखाएगा कि आइंदा से आप कैसे गुनाह से बच पाएंगे। जब तक हमें यही इल्म नहीं होगा कि हमसे गुनाह सरजद क्यों होता है, आप उससे बच नहीं पाएंगे। रोमियो का खत 7 बाब उसकी 16 से 18वीं आयत बयान करती है, वो बयान करती है, और अगर मैं उस पर अमल करता हूं जिसका इरादा नहीं करता तो मैं मानता हूं कि शरीयत खूब है, बस इस सूरत में मैं उसका करने वाला ना रहा, बल्कि गुनाह है जो मुझ में बसा हुआ है। कलाम खुदा पौलुस रसूल की मार्फत आपको ये सिखा रहे हैं। पौलुस रसूल बयान करते हैं, और अगर मैं उस पर अमल करता हूं जिसका इरादा नहीं करता, शरीयत जौन सी है मुझे नहीं कहती, शरीयत तो मुझे सिखाती है कि खुदा के हुक्म क्या हैं, वो गुनाह की पहचान करवाती है। शरीयत खूब है, शरीयत रास्त है, शरीयत पाक है। पौलुस रसूल बयान करते हैं, और अगर मैं उस पर अमल करता हूं जिसका इरादा नहीं करता तो मैं मानता हूं कि शरीयत खूब है। शरीयत के मुनकर, उसका इनकार करने वाले, खुदा का इनकार करने वाले लोग हैं, जो शरीयत को कहते हैं कि ये आपके लिए नहीं। पौलुस रसूल रोमियो 7:16 में बयान करता है कि शरीयत तो खूब है, पर मैं जिसका इरादा करता हूं वो मैं नहीं करता। मैं मानता हूं कि शरीयत खूब है, बस इस सूरत में उसका करने वाला मैं ना रहा, बल्कि गुनाह है जो मुझ में बसा हुआ है। शरीयत की वजह से मैं गुनाह नहीं कर रहा, शरीयत तो मुझे गुनाह की पहचान कराती है। शरीयत तो मुझे बताती है कि गुनाह नहीं करना, खुदा का खौफ मानना है, खुदा के हुक्मों को अफजल गर्दानना है, ये वो गुनाह है जो मेरे अंदर बसा हुआ है, और वो मुझसे शरीयत को जिसका मैंने इरादा किया, जो खूब थी, जिस पे अमल पैरा होने के लिए मैंने अपने आप को तैयार किया, वो मुझसे बन ना पड़ा। हम सीखना चाहते हैं कि हम गुनाह क्यों करते हैं। पौलुस रसूल इकरार करते हैं, पौलुस रसूल इंसानी जो ताकत है उसकी कमजोरी का एहसास करते हैं। हमें अपनी कमजोरी का एहसास करना होगा। हमें बजाय शरीयत को मुद्दे इल्जाम ठहराने के अपने आप को झांकना होगा। बजाय खुदा के हुक्मों को नाचीज जानने, हमें अपने आप को देखना होगा, हमें अपनी कमजोरी का एहसास करना होगा। पौलुस रसूल बयान करते हैं
کہ میرے اندر کمزوری ہے مگر شریعت تو خوب ہے. یہ جواب ہے ان منکروں کو جو کہتے ہیں شریعت پالوس رسول نے بیان کی، کیا آپ کو ماننے کی ضرورت نہیں؟ پالوس رسول نے اپنی کمزوری کو مانا اور شریعت کو خوب کہا. ہم ایک اور حوالے میں آئیں گے. ہم متیتیہ رسول کی انجیل 26ویں باب میں آئیں گے اور 41ویں آیت کا مطالعہ کریں گے. ہم دیکھیں گے کہ وہ اقرار جو پالوس رسول نے کیا کہ میرے اندر کمزوری ہے، خدا کے حکموں میں کمزوری نہیں. میں ارادہ کرتا ہوں خدا کے حکموں کو ماننے کو، لیکن مجھ سے بن نہیں پڑتا. جس سے میں رکنا چاہتا ہوں وہ مجھ سے ہو جاتا ہے. اور وہ وجہ وہ بیان کرتے ہیں کہ وہ میری اپنی کمزوریاں ہیں. مجھے اور آپ کو بھی یہ ماننا ہوگا کہ خدا کی شریعت پاک، راست، سچی ہے، اور جو گناہ مجھ میں بسا ہوا ہے اس کی وجہ سے میں اس شریعت پر عمل نہیں کر پاتا. پالوس رسول نے یہ اقرار کیا، انہوں نے اس لیے اقرار کیا کہ وہ مسیح کو جان گئے. مجھے اور آپ کو مسیح کو جاننا ہوگا. متیتیہ 26واں باب 41ویں آیت مسیح آپ کو بیان کرتے ہیں. وہ بیان کرتے ہیں جاگو اور دعا کرو تاکہ آزمائش میں نہ پڑو. روح تو مستعد ہے مگر جسم کمزور ہے. پالوس رسول مسیح کو جانتے ہیں کیونکہ مسیح ان سے ہم کلام ہوتے ہیں. آج میرے اور آپ کے لیے بھی یہ پیغام ہے کہ ہم جاگیں، اس پرانی زندگی سے جاگیں اور دعا میں جائیں تاکہ ہم شیطان کی آزمائش کا شکار نہ ہو پائیں. ہم شیطان کے بہکاوے میں نہ آ پائیں، کیونکہ مسیح بیان کرتے ہیں جو پالوس رسول نے اقرار کیا کہ جسم تو کمزور ہے. یہ وہ جسم ہے جس کے اندر گناہ بسا ہوا ہے، جو کمزور ہے، اور یہ کمزوری جون سی ہے وہ اسی صورت میں آپ سے نکلے گی جب آپ جاگیں گے، احساس کریں گے، مانیں گے کہ شریعت تو پاک ہے، شریعت تو خوب ہے، میں کمزور ہوں، میرا جسم کمزور ہے، میرے جسم کے اندر گناہ بسا ہے. خدا کا روح تو مستعد ہے، وہ اس جسم کو تیار کرتا ہے. میں ہی سویا ہوا ہوں. میرے اور آپ کے نجات دہندہ نے تو بہت دیر پہلے میرے اور آپ کے لیے پیغام چھوڑ دیا کہ جاگو. ہم ہی نیند میں بھرے ہوئے ہیں. ہم نے کلام کو تکیے کے نیچے رکھ لیا اور سو گئے. مسیح کہتے ہیں اٹھیں، جاگیں، کھولیں، دعا کریں،
کیونکہ تمہارا جسم کمزور ہے۔ دعا کریں، کھولیں کلام کو اور سیکھیں تاکہ آزمائش میں نہ پڑیں۔ ہمیں جب تک یہ سمجھ نہیں آئے گی کہ ہمیں جاگنا ہے، ہمیں اٹھنا ہے، ہمیں جانچنا ہے اپنے آپ کو کہ ہم سے گناہ کیوں سرزد ہوتا ہے، ہم گناہ سے بچ نہیں پائیں گے۔ ایک بھی شخص جب تک گناہ کو پہچان نہیں پائے گا کہ اس سے گناہ ہو کیوں رہا ہے، وہ اس سے کنارہ نہیں کر پائے گا۔ ہم کیوں آزمائشوں میں پڑ جاتے ہیں؟ کیوں بار بار آزمائشوں کا شکار ہوتے ہیں؟ ہم سوئے ہوئے ہیں۔ ہم یعقوب رسول کی انجیل میں آئیں گے اور پہلے باب کو دیکھیں گے۔ یعقوب رسول کی انجیل پہلا باب اور 14 سے 15 آیت۔ کلام خدا میں یوں سکھاتا ہے، ہاں ہر شخص اپنی ہی خواہشوں میں کھنچ کر اور پھنس کر آزمایا جاتا ہے۔ کیا ہی خوبصورت کلام ہے۔ کلام پالوس رسول نے اقرار کیا کہ میرے اندر گناہ بسا ہے۔ میرے اور آپ کے نجات دہندہ مسیح نے کہا کہ جاگو اور دعا کرو تاکہ آزمائش میں نہ پڑو، کیونکہ جسم تو کمزور ہے۔ پالوس رسول کو سمجھ آ گئی۔ انہوں نے مسیح کا پاس کر لیا، انہوں نے ان کے الفاظ کو اپنا لیا۔ یعقوب رسول انہوں نے اس روح کے وسیلے سے جو ان میں مستعدی سے کام کر رہی ہے، انہوں نے جانچ لیا کہ کیوں ہم بار بار گناہ کرتے ہیں، کیوں بار بار آزمائشوں میں پڑتے ہیں۔ اکثر و بیشتر لوگ کہتے ہیں، اور وہ پالوس رسول کی اس بات کا حوالہ دیتے ہیں کہ دیکھیں پالوس رسول تو خود کہتے ہیں کہ جس چیز کا میں ارادہ نہیں کرتا وہ بن آتی ہے، اور جس کا ارادہ کرتا ہوں وہ ہو نہیں پاتی۔ انہیں جاگنا ہوگا، انہیں اٹھنا ہوگا، انہیں کلام کو تکیے کے نیچے سے نکالنا ہوگا، طاق پر سے اتارنا ہوگا، کیونکہ ہمارا جسم کمزور ہے۔ مسیح نے بتایا، پالوس رسول نے اقرار کیا، یعقوب رسول آپ کو بتاتے ہیں۔ ہم یعقوب رسول کی انجیل پہلا باب اور ہم 14 اور 15 آیت کو دیکھتے ہیں۔ کلام خدا بیان کرتا ہے، ہاں ہر شخص اپنی ہی خواہشوں میں کھنچ کر اور پھنس کر آزمایا جاتا ہے۔ یہ جو گناہ ہے یہ آپ کے جسم میں آیا کیسے؟ کلام آپ کو بتاتا ہے، مسیح نے آگاہ کر دیا کہ آپ کا جسم کمزور ہے۔ کمزوری کا انہوں نے بتا دیا، وارن کر دیا۔ پالوس رسول نے اقرار کر لیا کیونکہ انہوں نے مسیح کو پہن لیا۔
उन्होंने इकरार कर लिया कि मेरे जिस्म के अंदर गुनाह बसा है। और हम देखते हैं कि कलाम आपको सिखाता है कि गुनाह बसता कैसे है। याकूब रसूल बताते हैं, वो कहते हैं हर शख्स अपनी ही ख्वाहिशों में खींचकर और फंसकर, उसकी ख्वाहिशात उसको खींचती हैं, उसकी डिजायर्स उसको आमादा करती हैं, वो उनसे खींचता चला जाता है और धंसता चला जाता है, फंसता चला जाता है। 15वीं आयत बयान करती है, फिर यही ख्वाहिशें हामला होकर गुनाह को जनती हैं। ये वो ख्वाहिशें हैं जिसकी वजह से गुनाह आपके अंदर पैदा होता है। पौलुस रसूल ने ऐसे नहीं कह दिया कि मुझ में गुनाह बसा हुआ है। मसीह ने आपको वार्न किया, उन्होंने आपको बताया कि आपका जिस्म कमजोर है। क्या ही खूबसूरत पैगाम आपको दिया गया, आपको गुनाह की पहचान कराई गई कि वो क्या रीजंस हैं कि गुनाह आपसे सरजद होता है, क्योंकि आपका जिस्म कमजोर है। आप के अंदर जो ख्वाहिशात हैं, जो डिजायर्स हैं, वो आपको खींचती हैं और आप उनके ताबे होते चले जाते हैं। और यही डिजायर्स, यही ख्वाहिशात जब हद से बढ़ती हैं, लिखा है कलाम खुदा के अंदर, फिर ख्वाहिश हामला होकर गुनाह को जनती है, और गुनाह जब बढ़ चुका तो मौत पैदा करता है। कलाम खुदा नहायत ही सादा, नहायत ही आसान है। ऐसे नहीं आपकी तरबियत के लिए दिया गया। ये मैं और आप सोए हुए हैं, और इस सोने के सबब से कलाम खुदा को हम जान ही नहीं पाए। कलाम खुदा ने आपको आगाह किया कि आपका जिस्म कमजोर है। आप ख्वाहिशात के ताबे होते हैं, उनमें धंसते चले जाते हैं, खींचते चले जाते हैं, और ये ख्वाहिशात गुनाह को जन्म देती हैं। और जब गुनाह हद से बढ़ चुकता है तो आप मौत के हवाले हो जाते हैं। क्या तमाम ख्वाहिशात ईवल हैं, बुरी हैं? हम इसको देखेंगे। हम रोमियो के खत 7 बाब में आएंगे और 18वीं आयत का मुतालिया करेंगे। कलाम खुदा में यूं सिखाता है, क्योंकि मैं जानता हूं कि मुझ में यानी मेरे जिस्म में कोई नेकी बसी हुई नहीं, अलबत्ता इरादा तो मुझ में मौजूद है, मगर नेक काम मुझसे बन नहीं पड़ते। पौलुस रसूल फरमा रहे हैं कि मुझे इल्म है, मैं जानता हूं कि मुझ में वो इकरार कर रहे हैं, यानी मेरे जिस्म में कोई नेकी बसी हुई नहीं। कलाम खुदा
میں جب ہم سیکھتے ہیں تو ہم دیکھتے ہیں کہ جب تخلیق کائنات ہوتی ہے تو خدائے قدوس جب یہ جسم تیار کرتے ہیں، جب پہلا انسان تخلیق کرتے ہیں تو اسے اپنی شبیہ پہ بناتے ہیں، نر و ناری جو ہے بناتے ہیں۔ اور ہم دیکھتے ہیں پیدائش کی کتاب پہلا باب اس کی 31ویں آیت میں کہ خدائے قدوس کہتے ہیں بہت اچھا۔ وہ کہتے ہیں جو کچھ میں نے خلق کیا ہے وہ نہایت اچھا ہے۔ کلام خدا ہمیں سکھاتا ہے کہ خدائے قدوس کی تخلیق وہ بری نہیں ہے۔ یہ جسم شروع سے ایسا نہیں تھا۔ یہ جسم جو خدائے قدوس نے بنایا وہ نہایت ہی اچھا تھا۔ کس طرح ممکن تھا کہ خدائے قدوس گناہ آلودہ جسم بناتے اور اسے اچھا گردانتے؟ ہمیں یہ دیکھنا ہوگا کہ ہماری خواہشات جو ہیں وہ ہمیں کھینچ کر اس جگہ پہ نہ لے جائیں جہاں پر خدائے قدوس کے احکام ہم سے ٹوٹنا شروع ہو جائیں۔ خواہشات بری نہیں ہیں، لیکن جب وہ ایول کا روپ دھارتی ہیں اور ایول خدائے قدوس کے احکام کی نفی ہے، جب آپ ان کے تابع ہوتے چلے جاتے ہیں تو وہ گناہ کو جنم دیتی ہیں، اور وہ گناہ اس جسم میں سکونت کرتا ہے۔ وہ جسم برا نہیں ہے کیونکہ وہ جسم خلق کیا گیا، وہ جسم خدائے قدوس کی شبیہ پہ بنایا گیا۔ یہ وہ خواہشات ہیں جب وہ حد سے بڑھتی ہیں، جب وہ خدا کے حکموں کو پامال کرتی ہیں، تب آپ اس میں دھنستے چلے جاتے ہیں، آپ اس کے تابع ہوتے چلے جاتے ہیں، آپ آزمائشوں کا شکار ٹھہرتے ہیں، اور وہی خواہشات اس گناہ کو جنم دیتی ہے۔ ہم شکر کرتے ہیں خدا کا کہ وہ اپنے کلام کے ذریعے سے ہمیں سکھاتے ہیں کہ یہ گناہ کس طریقے سے ہمارے جسم کے اندر داخل ہوتا ہے۔ ایک چیز ذہن میں رکھیے گا، ایک سادہ سمپل پرنسپل ہے کہ جس طرح وہ داخل ہوا ہے اسی طریقے سے آپ اسے نکال باہر کر سکتے ہیں۔ وہ آپ کے خواہشات کے نتیجے میں آپ کے اندر داخل ہوا۔ جب آپ خواہشات کے تابع ٹھہرے، آپ نے اپنے آپ کو خواہشات کے نیچے دبنے دیا، آپ نے اپنی خواہشات کو پورا کرنے کے لیے خدا کے حکموں کو ناچیز جانا، ان سے روگردانی کی، انہی خواہشات کو اگر آپ رد کریں گے، کنٹرول کریں گے، آپ کے لیے ایک چیلنج ہے، اگر آپ اپنی خواہشات کو اپنے تابع رکھیں گے نہ کہ خود اس کے تابع ہوں گے، تو گناہ آپ کے اندر جنم نہیں لے سکتا۔ خدائے قدوس چاہتے ہیں کہ اس چیلنج کو آپ ایکسپٹ کریں،
لیکن یہ چیلنج آسان نہیں ہے. اس چیلنج کے لیے آپ کو مدد کی ضرورت ہے. میں پھر سے متتیہ کی کتاب 26ویں باب میں آؤں گا اور 41ویں آیت کو دیکھوں گا اور وہاں سے پھر سے اب سیکھوں گا کہ میرے اور آپ کے نجات دہندہ نے کیا کہا. جاگو اور دعا کرو تاکہ آزمائش میں نہ پڑو. آزمائش میں آپ کا پڑے جب آپ خواہشات کے تابع ہوئے، جب حد سے زیادہ آپ کی خواہش بڑھی، آپ اس کی طرف کھینچتے چلے گئے تو آزمائش کا آغاز ہو گیا. مجھے متتیہ رسول کی انجیل 26ویں باب میں میرے اور آپ کے نجات دہندہ نے جو اس کا سلوشن دیا ہے کہ گناہ سے بچنا کیسے ہے، جاگیں اور دعا کریں. کیوں؟ کیونکہ جب آپ آزمائش میں آ جائیں گے تو کلام خدا بیان کرتا ہے کہ اس آزمائش کے سبب سے وہ آزمائش گناہ کو جنم دے دے گی. اور میرے اور آپ کے مسیح نے، میرے اور آپ کے نجات دہندہ نے سکھا دیا کہ ہمیں کس طریقے سے اس ٹیمپٹیشن تک جانے سے بچنا ہے. انہوں نے بتایا کہ تمہارا جسم کمزور ہے، تمہارا جسم جو ہے آزمائش کا شکار ہو سکتا ہے. تم سوئے رہے تو آزمائش میں چلے جاؤ گے اور آزمائش کا شکار ہو گئے تو گناہ تمہارے اندر جنم لے لے گا، اور گناہ جنم لے لیا تو موت تم پر نافذ ٹھہرے گی. کیا ہی سادہ اور خوبصورت روڈ میپ ہے کہ کس طریقے سے آپ نے گناہ سے بچنا ہے. آپ نے دعا کرنی ہے، اور جب آپ دعا کرتے ہیں تو روح جو ہے، جو مستعد ہے، وہ آپ کو لے کر چلتا ہے. آپ روح کے تابع ٹھہرتے ہیں. ہم ایک حوالے میں آتے ہیں، ہم دیکھتے ہیں اعمال کی کتاب 24واں باب اور 25ویں آیت کو. اعمال کی کتاب 24واں باب اور 25ویں آیت. کلام خدا ہمیں جو ہے یوں سکھاتا ہے. کلام خدا بیان کرتا ہے، اور جب وہ راست بازی اور پرہیزگاری اور آئندہ عدالت کا بیان کر رہا تھا، پالوس رسول کے متعلق ہے، تو فیلکس نے دہشت کھا کر جواب دیا کہ اس وقت آپ جائیں. کس چیز کا بیان ہے؟ راست بازی کا، پرہیزگاری کا اور آئندہ عدالت کا. خدا قدوس چاہتے ہیں کہ آپ ان تینوں کو سیکھیں. آپ پرہیزگار ہوں، آپ راست باز ہوں، اور آخری عدالت آپ کے سامنے موجود رہے. اگر ہم ایسا نہیں کریں گے تو ہم آزمائش کا شکار ٹھہریں گے، اور اگر آزمائش کا شکار ٹھہریں گے تو گناہ ہمارے اندر جنم لے لے گا. ہم پالوس رسول ہی کی معرفت رومیو کے خط میں آئیں گے، رومیو کا خط 13ویں باب میں، اور دیکھیں گے کہ وہ اس کا حل دیتے ہیں. رومیو کا خط 13واں باب 14ویں آیت میں کلام خدا میں یوں سکھاتا ہے، بلکہ خداوند یہوہ مسیح کو پہن لو اور جسم کی خواہشوں کے لیے
تدبیریں نہ کرو۔ وہ کہتے ہیں کہ کس طریقے سے آپ راست بازی کا لباس پہنیں گے، آپ پرہیزگار ٹھہریں گے، آپ آخری عدالت کو پہچان پائیں گے۔ مسیح کو پہننا ہوگا، مسیح کو جاننا ہوگا، مسیح کو قبول کرنا ہوگا۔ ہم اسی صورت میں اپنی ان خواہشات کو جو ہمیں کھینچ رہی ہیں تاکہ ہم آزمائش میں آئیں، تاکہ اس آزمائش کے بدلے گناہ جنم لے سکے اور موت کے ہم حقدار ٹھہریں۔ کیا ہی سادہ لڑی ہے، خواہشات، آزمائش، گناہ اور موت۔ آپ لڑی کا پہلا حصہ ہی کنٹرول کر لیں گے تو موت آپ پر نافذ نہیں ہوگی۔ کلام خدا نے آپ کو سکھا دیا why do we sin۔ کلام خدا نے آپ کو سکھا دیا کہ how you could be saved from the sin۔ آپ کس طرح گناہ سے بچ سکتے ہیں۔ ہمیں اپنی خواہشات کو تابع کرنا ہوگا، ہمیں مسیح کو پہننا ہوگا، ہمیں جو ہے ان احکام کو، ان قوانین کو، آئین کو، شریعت کو پالوس رسول کہتے ہیں وہ راست ہے، وہ اچھی ہے، وہ پاک ہے، وہ خوب ہے، اپنانا ہوگا۔ ہم پالوس رسول کی معرفت دوسرے کرنتھیوں 7 باب میں آئیں گے۔ دوسرا کرنتھیوں 7 باب اور پہلی آیت میرے اور آپ سے پالوس رسول مخاطب ہیں۔ پس آئے عزیزو، چونکہ ہم سے ایسے وعدے کیے گئے، آؤ ہم اپنے آپ کو ہر طرح کی جسمانی اور روحانی آلودگی سے پاک کریں اور خدا کے خوف کے ساتھ پاکیزگی کو کمال تک پہنچائیں۔ میرے اور آپ کے پالوس رسول روح کی ہدایت سے ہمیں سکھاتے ہیں کہ ہم نے کس طریقے سے گناہ کو نہیں جنم لینے دینا، کس طریقے سے ہم گناہ سے بچ پاتے ہیں۔ ہمارا جو دماغ ہے، جو ذہن ہے، جو جسم ہے، وہ خواہشات کو جنم دیتا ہے۔ خواہشات ہمارے اندر پیدا ہوتی ہیں، ہم ان خواہشات کے تابع ہوتے ہیں، ہم ان خواہشات کی طرف کھنچتے چلے جاتے ہیں اور آزمائش کا شکار ہوتے ہیں۔ ہمیں بچنے کا طریقہ سکھا دیا گیا، ہمیں اس کمزور جسم کو تقویت دینے کا طریقہ سکھا دیا گیا۔ ہم ایک اور حوالے میں آتے ہیں۔ یہ حوالے جاننا اس لیے ضروری ہے، آپ نے یہ تو سیکھ لیا کہ آپ گناہ کرتے کیوں ہیں، ہم نے یہ جانا کہ گناہ سے بچنا کیسے ہے۔ رومیو 8 باب میں آئیں گے اور 5 سے 8ویں آیت کا مطالعہ کریں گے۔ رومیو کا خط 8واں باب 5 سے لے کے 8ویں آیت۔ کلام خدا آپ کو سکھاتا ہے، کیونکہ جو جسمانی ہے وہ جسمانی باتوں کے خیال میں رہتے ہیں، لیکن جو روحانی ہے وہ روحانی باتوں کے خیال میں رہتے ہیں۔
आपको जिस्म की ख्वाहिशात को, जो आपको आजमाइश की तरफ लेकर चलती हैं, रद्द करना होगा। क्योंकि अगर आप जिस्म की ख्वाहिशात के मुताबिक रहेंगे तो आप रूहानी नहीं ठहर सकते, आप रूह के ताबे नहीं हो सकते। क्योंकि अगर आप जिस्म की ख्वाहिशात अपने ऊपर नाफिज करते हैं, उनके ताबे अपने आप को करते हैं, तो आप जिस्मानी हैं। और अगर आप रूह की बातों को अपने लिए मुकद्दम ठहराते हैं, अपने आप को रूह के ताबे करते हैं, तो आप रूहानी हैं। या आप जिस्मानी होंगे और जिस्म के ताबे ठहरेंगे, या आप रूहानी होंगे और रूह के ताबे ठहरेंगे। कलाम खुदा बयान करता है। और अगर आप जिस्मानी ख्वाहिशात के ताबे ठहरना चाहते हैं तो आपके लिए पैगाम है। और जिस्मानी नीयत मौत पैदा करती है, मौत है, मगर रूहानी नीयत जिंदगी और इत्मीनान है। आपने सीखा कि जब आप ख्वाहिशात के ताबे थे तो आप आजमाइश उसकी तरफ खींचते चले गए और आजमाइश में पड़े, और आजमाइश की वजह से गुनाह ने जन्म लिया, और गुनाह के नतीजे में मौत आप पर नाफिज हुई। पालूस रसूल 8वें बाब में 6ठी आयत में फिर से आपको बता रहे हैं, जिस्मानी नीयत मौत है, मगर रूहानी नीयत जिंदगी और इत्मीनान है। इसलिए कि जिस्मानी नीयत खुदा की दुश्मनी है, क्योंकि ना तो खुदा की शरीयत के ताबे है। पालूस रसूल आपको सिखाते हैं कि आपको शरीयत के ताबे होना होगा, और शरीयत के ताबे उसी सूरत में हो सकते हैं जब आप रूह के ताबे होंगे, जब आप रूहानी तौर पर अपने आप को जिस्मानी नीयतों से अलहदा करेंगे। जब तक आप जिस्म की ख्वाहिशात के ताबे हैं, कलाम खुदा आपको बताता है कि जिस्मानी नीयत खुदा की दुश्मनी है। किस तरह मुमकिन है कि आप ख्वाहिशात के ताबे भी रहें और खुदा से दुश्मनी भी ना ठहरे आपकी? कलाम खुदा ने तो आपको बता दिया कि ख्वाहिशात के ताबे होने के बायस आप उसकी तरफ खींचते चले गए, आजमाइशों में पड़े, गुनाह ने जन्म लिया और मौत के हकदार ठहरे। क्योंकि जिस्मानी नीयत खुदा की दुश्मनी है। क्यों दुश्मन है? क्योंकि वो शरीयत के ताबे नहीं। कौन कहता है आपको कि शरीयत आपसे जाती रही? कौन कहता है आपको कि खुदा के हुक्म आप पर अब नाफिज नहीं ठहरे? खुदा के हुक्म अगर आप रूह के ताबे हैं तो शरीयत के हुक्मों को मानना, शरीयत को मानना आपके जरूरी है। जो जिस्मानी है वो खुदा को खुश नहीं कर सकते। सादा और प्लेन लफ्जों में पालूस रसूल ने आपको बता दिया कि जब तक आप जिस्म के ताबे हैं, जब तक आप अपनी ख्वाहिशात के ताबे हैं, आप खुदा के दुश्मन हैं। और जो खुदा का दुश्मन है वो खुदा को खुश नहीं कर सकता, क्योंकि वो खुदा के हुक्मों के ताबे नहीं ठहरता। हम रोमियो 6 बाब में आएंगे और 16 से 18वीं आयत का मुतालिया करेंगे। रोमियो का खत 6 बाब 16 से 18वीं आयत भी यही आपको बयान करती है। वो आपको बयान करती है, कलाम खुदा बयान करता है, क्या तुम नहीं जानते कि जिसकी फरमाबरदारी के लिए अपने आप को गुलामों की तरह हवाला कर देते हो उसी के गुलाम हो, जिसके फरमाबरदार हो, खा गुनाह के जिसका अंजाम मौत है, खा फरमाबरदारी के जिसका अंजाम रास्तबाजी है।
रास्तबाजी फर्मा बरदारी से है। किस चीज की फर्मा बरदारी? खुदा के हुक्मों की। पौलुस रसूल ऐसे नहीं कह रहे कि शरीयत खूब है, शरीयत रास्त है, शरीयत पाक है। आपको वाज़े पैगाम देते हैं वो कि अगर आप खुदा के हुक्मों के ताबे नहीं ठहरना चाहते, खुदा के हुक्मों को अपने लिए अफजल नहीं गर्दानना चाहते, तो आप जिस्म के ताबे हैं। और जिस्मानी नीयत खुदा की दुश्मनी है। जिस्मानी नीयत शरीयत के ताबे नहीं। जिस्मानी नीयत खुदा को खुश नहीं कर सकती। अगर आप जिस्म के ताबे हैं, ख्वाहिशात के ताबे हैं, तो आप उसके गुलाम हैं। और जब आप उसके गुलाम हैं तो आप गुनाह के गुलाम हैं, जिसका अंजाम मौत है। और अगर आप रूह के ताबे हैं तो आप खुदा के हुक्मों पर चलते हैं। और अगर आप खुदा के हुक्मों पर चलते हैं तो कलाम खुदा आपको फरमाता है, फर्मा बरदारी आप करते हैं तो उसका अंजाम रास्तबाजी है। हुक्मों को मानने से आपको रास्तबाज ठहराया गया। हुक्म नहीं मानेंगे तो आप गुनाह के गुलाम ठहरेंगे, जिसका अंजाम मौत बयान किया गया है। 17वीं आयत बयान करती है, लेकिन खुदा का शुक्र है। पौलुस रसूल शुक्र करते हैं। वो कहते हैं कि अगरचे तुम गुनाह के गुलाम थे, तो अभी दिल से उस तलीम के फरमाबरदार हो गए जिसके सांचे में तुम ढाले गए थे, और गुनाह से आजाद होकर रास्तबाजी के गुलाम हो गए। आपने गुनाह की गुलामी को छोड़ा, नाफरमानी को छोड़ा, और अब आप रास्तबाजी के गुलाम ठहरे। और रास्तबाजी फर्मा बरदारी से गर्दानी गई। जब आप फर्मा बरदार होते हैं खुदा के हुक्मों के, खुदा के आइन के, तो आपको रास्तबाज कलाम ठहराता है। पौलुस रसूल शुक्र अदा करते हैं। मैं और आप शुक्र अदा करते हैं कि हम उस गुनाह की गुलामी से छुटकर हम फर्मा बरदारी की गुलामी में ठहरे। खुदा कदूस का शुक्र है कि वो हमें बार बार ये तौफीक बख्शते हैं कि हम खुदा कदूस के अहकामात को जान सकें, पहचान सकें, पहन सकें और अमल पैरा होकर, फर्मा बरदार होकर रास्तबाज ठहर सकें। कलाम खुदा आपको बयान करता है कि आप किस तरीके से गुनाह के गुलाम बनते हैं और किस तरीके से गुनाह से आजाद होते हैं। दोनों आपके सामने हैं। दो रास्ते आपको दिए गए। आपको सिखा दिया गया कि किस तरह गुनाह आपके अंदर जन्म लेगा और किस तरीके से आप गुनाह से छुटकारा हासिल कर पाएंगे। हम गलीतियों 5 बाब 16 और 17वीं आयत को देखेंगे। गलीतियों का खत 5वां बाब 16 और 17वीं आयत। कलाम खुदा हमें यूं सिखाता है, मगर मैं ये कहता हूं कि रूह के मुआफिक चलो, तो जिस्म की ख्वाहिशों को हरगिज पूरा ना करोगे, क्योंकि जिस्म रूह के खिलाफ ख्वाहिश करता है और रूह जिस्म के खिलाफ, और ये एक दूसरे के मुखालिफ हैं, ताकि जो तुम चाहते हो वो ना करो। अगर तुम रूह की हिदायत से चलते हो तो शरीयत के मातहत नहीं रहे।
کلام خدا آپ کو بیان کرتا ہے کہ اگر آپ گناہ کرتے ہیں تو گناہ کی جو مزدوری جو موت ہے وہ آپ کے اوپر واجب ٹھہرتی ہے. آپ سے جب بھی گناہ سرزد ہوا، جب بھی آپ نے حکم کو توڑا، اس حکم کو توڑنے کے وسیلے سے اس کی جو سزا تھی وہ آپ کے اوپر واجب ٹھہری. لیکن جب آپ اس روح کے تابع ہوتے ہیں، خدا قدوس کو جانتے ہیں، اقرار کرتے ہیں کہ وہ آپ کو آپ کے گناہوں سے چھٹکارا دے سکتے ہیں، بچا سکتے ہیں، رہائی دیتے ہیں، تو آپ اس گناہ کی جو مزدوری تھی، جو موت تھی، جو حکم توڑنے کے نتیجے میں آپ سے سرزد ہوئی، اس سے بچ پاتے ہیں. اس ایمان کے وسیلے سے آپ کی رہائی ممکن ٹھہرتی ہے. ہم دعا کرتے ہیں کہ ہم خدا قدوس کے احکامات کو اپنی زندگی کا حصہ بنائیں. ہم جسم کی خواہشوں کے تابع نہ ٹھہریں، کیونکہ جسم کی خواہش خدا سے دشمنی ہے. جسم کی خواہش آزمائش میں ڈالتی ہے. جسم کی خواہش گناہ کو جنم دیتی ہے. گناہ موت پیدا کرتا ہے. گناہ کی سزا موت ہے. آئے ہم روح کے تابع ٹھہرے. آئے ہم خدا کی شریعت کے تابع، شریعت کو اپنا مانے اور ان حکموں پر عمل پیرا ہوں، تاکہ ہم جسم کی خواہش نہیں بلکہ روح کے موافق چل پائیں. ہم نیکسٹ ٹائم جو سیکھیں گے کہ جب ہمیں گناہ کا احساس ہو گیا تو ہمیں بپتسمہ لینا کیوں ضروری ہے. ہم تیسرے قدم کی طرف بڑھیں گے، روحانی زندگی کس طرح ہم نے بسر کرنی ہے. خدا قدوس ہر اس شخص کو جو ان کے حکموں کو سیکھتا ہے، سمجھتا ہے اور اپناتا ہے، اپنی حکمت اور دانائی سے معمور فرمائے اور انہیں اپنے وعدہ کے مطابق برکتوں پر برکتیں دیں. آمین.